तफसीर इब्ने कतीर, सूरह कहफ आयत नंबर 18, ओनली वन आया, एक आयत पढ़ने जा रहे हैं हम, आयत नंबर 18 और सूरह कहफ और तफसीर इब्ने कतीर। तो आयत नंबर 18, एंड यू वुड हैव थॉट देम अवेक, और आप सोचते उनको देखकर कि ये लोग जाग रहे हैं। तो ये आपको यानी मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक बता रहा है ना कि अगर आप उनको देखते तो आप सोचते कि ये लोग जाग रहे हैं। Whereas they were asleep, जबकि वो तो सो रहे थे। तो इस बात के ऊपर लोगों ने मतलब ये बात बोला है कि बहुत सारे पुराने यानी सेंचुरीज पहले जो भी यानी जितने कुरान को आके अब कितने हो गए ना साल, तो उतने सेंचुरीज जो पास हुई है उसके अंदर बहुत सारे मुफस्सिरीन आए हैं और सबने अपनी अपनी राय दिए हैं, जिसमें सबकी मेजॉरिटी की राय ये है कि उन लोगों की आंखें खुली थी, कि आंखों को खुला रखा गया था ताकि हवा भी लगे और आंखें खुली है लेकिन वो लोग सो रहे। एंड वी टर्न देम ऑन देयर राइट एंड ऑन देयर लेफ्ट and you would have thought them awake whereas they were asleep, यानी आप उनको देखते तो ये सोचते ये लोग जाग रहे हैं लेकिन वो तो सो रहे थे, और हम हैं जो उनकी करवटें बदल रहे थे। एंड वी टर्न देम ऑन देयर राइट, उनकी सीधी तरफ, एंड ऑन देयर लेफ्ट, लेफ्ट साइड, और उनके उल्टी तरफ हम करवटें बदल रहे थे। तो करवटें बदलना जरूरी होता है, वरना मिट्टी होके बदन मिट्टी में मिल जाएगा, डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। एंड देयर डॉग स्ट्रेचिंग फोर्थ हिज 2 forelegs एट द वसीद, और वसीद का मतलब है कि जो एंट्रेंस है वो गुफा का जो भी ओपनिंग हिस्सा है जहां एंट्रेंस है उसका, यानी कि मतलब जैसे एक तरह से वो दहलीज यानी उसकी बोली जाएगी। तो वहां पर जो कुत्ता जो है हमेशा मतलब पहरेदारी देता है ना, करता है, तो वो हमेशा एंट्रेंस के पास ही बैठता है, और उसने अपने दोनों हाथ, जो हाथ इसलिए के जो ऊपर के 2 है वो हाथ है और पीछे के जो 2 है वो पैर है। तो आगे के जो उसके 4 legs हैं यानी कि मतलब फ्रंट के 2 legs वो उसने स्ट्रेच करके रखा था। तो स्ट्रेच किया किसी के आने पे या स्ट्रेच थे ऑलरेडी, यानी दोनों राय है इसकी। Had you happened upon them, you would certainly have turned back from them in flight. अगर कहीं आप वहां से गुजरते तो यकीनन आप पलट के भाग जाते, क्योंकि फरार होने की बात यहां पर बोली गई ना, फिरारन, and would certainly have been filled with awe of them. और उनका जो रौब था, उनके चेहरे पे जो रौब था, वो रौब को देखकर आपका पूरा के पूरा, यानी जैसे नहीं बोलते ना कि यानी कि पूरे तुम उनके रौब से पूरा तुम भर गए, उनके यानी कि वो देखकर डर गए। दे आर स्लीप इन द केव, उन लोगों का गार के अंदर सोना। Some of the scholars mentioned that when Allah caused them to sleep, कुछ स्कॉलर्स उलमा उनका ये कहना है कि अल्लाह ने जब उनको सुला दिया, देयर आईलिड्स डिड नॉट क्लोज, उनकी आंखों के जो ढक्कन है वो बंद नहीं हुए, यानी वो खुले ही थे लेकिन वो सो रहे थे। लेस्ट डिसइंटीग्रेशन टुक होल्ड ऑफ देम, कि कहीं वो टुकड़े टुकड़े होके और मिट्टी होके मिट्टी में ना मिल जाए आंखें। इफ देयर आईज रिमेन्ड ओपन टू द एयर, और अगर वो खुली है आंखें और उसको हवा भी लग रही है, दिस वुड बी बेटर फॉर द सेक ऑफ प्रिजर्वेशन, तो उन आंखों को बचाने के यानी कि उसको संभालने के लिए वो ज्यादा बेहतर है कि उसको हवा लगे। अल्लाह कहता है वत्तासबूहुम अयक़ाज़न वहुम रुक़ूद, and you would have thought them awake whereas they were asleep, they were asleep। तो यहां पर कहा गया कि और आप उनको देखकर ये समझते कि वो सो रहे हैं लेकिन वो जाग रहे हैं, सॉरी, और आप उनको देखकर ये सोचते कि ये जाग रहे हैं लेकिन वो तो सो रहे थे।
It was mentioned that when the wolf sleeps, जब वुल्फ जो है भेड़िया वो जब सोता है तो वो एक आंख खुली रखता है और एक आंख बंद रखता है. It closes one eye and keeps one eye open. यानी सोचो कि वो दूसरी आंख खुली रख के देख रहा होता है और फिर स्विच करता है आंख को, के मतलब अब ये वाली आंख को बंद करो और दूसरी को खोलो. Then it switches eye while asleep. और वो सो रहा होता है लेकिन उसकी आंख का खोलना बंद करना जो है वो अदला बदली होता रहता है. وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ. And we turn them on their right and on their left sides. और हम हैं, अल्लाह ने अपने ऊपर लिया ना हम, क्योंकि उन्होंने अल्लाह को बोले ना कि अल्लाह तू मतलब हमारा वली, तो इसीलिए अल्लाह ही उनका वली. वली का मतलब जो इमीडिएट तुम्हारे पास हो, तुम्हारा केयर करने वाला. तो अल्लाह ने यहाँ पे बता दिया उनकी दुआ, उनका चाहना, और वो लोग टस से मस नहीं हुए कोई भी डर से, किसी की धमकी से, बादशाह से भी नहीं. तो अल्लाह है जो उनकी टेक. अल्लाह ने कहा नुक़ल्लिबुहुम, नू हम है जो उनकी करवटें बदलते हैं. कभी हम सीधी तरफ करते हैं उसको, कभी उल्टी तरफ. Ibn Abbas radiyallahu anhuma said, if they did not turn over, the earth would have consumed them. अगर उनको करवट नहीं दिलाई जाती तो जमीन ही उनको पूरा खा जाती. यानी जमीन वो मिट्टी होके मिट्टी में मिल जाता बदन, क्योंकि ज्यादा देर तक कोई भी एक पोजीशन में रहेगा ना तो चमड़ी को खाना वहीं से शुरू होता है. जो बेड सोर जो होते हैं वो यही तो है. وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ, and their dog stretching forth his 2 forelegs at the wasid. और उनका कुत्ता जो अपने दोनों ऐसे हाथों को आगे करके और वो बिल्कुल उसके जहां दाखिल होना है वहां पर, यानी उसके एंट्रेंस पर बैठा हुआ है. इब्न अब्बास, मुजाहिद, सईद बिन जुबैर एंड कतादा रज़ियल्लाहु अन्हुम और रहिमहुल्लाह, इन्होंने सबने क्या कहा? द वसीद मीन्स द थ्रेशोल्ड. यानी वसीद का मतलब है तुम्हारे दहलीज है वो, एंट्रेंस. इब्ने अब्बास सेड बाय द डोर, जो तुम्हारे दरवाजे के पास है. लेकिन कोई गुफा का तो दरवाजा नहीं होता ना, मगर वो दरवाजे का मतलब है दाखिला, वहां से एडमिट होना, यानी कि तुम वहां से दाखिल हुए, जहां पर वो खड्डा है, ओपनिंग. इट वॉज सेड ऑन द ग्राउंड, और ये कहा गया कि जमीन पर. द करेक्ट व्यू इज दैट इट मीन्स ऑन द थ्रेशोल्ड, दैट इज एट द डोर. यानी कि उसकी एंट्रेंस, उसकी दहलीज, और या फिर उसका दाखिल होने का बाब या डोर. मगर वहां पर कोई दरवाजा नहीं है कि बंदा बोलेगा अच्छा उधर दरवाजा भी था क्या. तो बेवकूफ लोगों को सवाल पूछने के लिए बहुत होता है. जैसे कुत्ता कैसा था, उसके ऊपर कैसे निशान थे, सफेद काले थे, चितकबरा था कि काला था कि सफेद था. अरे जो अंदर लेसन है वो लो ना. कुरान के अंदर सबसे बेहतरीन तरीके से, बहुत ही उम्दा तरीके से अल्लाह ने असहाबुल कहाफ का किस्सा सुनाया, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाया. उसके अंदर जो लेसन है, इबरत, वो हासिल करो. फिर है सूरे नंबर 104. 104 जो है वो है उसकी आयत नंबर 8 है. यानी कि सूरे 104 आयत नंबर 8 सूरे होमजा. इन्नहा अलैहिम मुअसदतुन, verily it shall be closed upon them, यकीनन ये उनके ऊपर बंद कर दिया जाएगा. यानी उस आयत के अंदर ये कहा गया है. Their dog lay down at the door, और उस जो डोर है मतलब दरवाजा नहीं है, वो ओपनिंग है जहां पे दाखिल होने का जगह, वहां पर जो उनका कुत्ता था वो बैठा हुआ था. मतलब जिस तरह से वो लोग रखते हैं 2 हाथ आगे करके, एज इज द हैबिट ऑफ डॉग्स, जैसे कि कुत्तों का बैठने का स्टाइल जो होता है कि वो लोग दरवाजे के पास बैठना, यानी वो पहरेदारी देते हैं, वो लोग करते हैं ना. इब्ने जुरैज said he was guarding the door for them, यानी वो
ان کی پہرے داری کر رہا تھا. اللہ اصحاب الکہف کی ٹیک کیئر کر رہا تھا اور وہ کتا ان کی پہرے داری کر رہا تھا. It was his nature and habit to lie down at their door as if guarding them. یعنی اس کی نیچر میں، اس کی عادت میں یہ چیز تھی کہ دروازے کے پاس وہ بیٹھ جاتا تھا اور ان کی مطلب گارڈنگ کرتا تھا، یعنی ان کی حفاظت. He was sitting outside the door اور وہ غار کے باہر بیٹھا ہوا تھا. Because the angels do not enter a house in which there is a dog. کیونکہ فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں پر کتے، تو وہ کتا اس کا مطلب غار سے باہر تھا. As was reported in الصحیح، کیونکہ صحیح میں یہ بات رپورٹ کی گئی ہے. Nor do they enter a house in which there is an image. اگر کہیں پر کوئی امیج ہے، کوئی ایسی تصویر ہے، a person in a state of ritual impurity or a disbeliever، یعنی اگر وہاں کافر ہے اور یا تو پھر انسان جو ہے وہ ناپاک ہے، نجس ہے، تو وہاں پھر فرشتے داخل نہیں ہوتے. As was narrated in the Hasan حدیث، یعنی صحیح حدیث، authentic حدیث کے اندر یہ بات بولی گئی ہے. The blessing they enjoyed extended to their dog، یعنی کہ وہ اللہ کی بلیسنگ اللہ نے جو ان کے اوپر اتاری، یعنی اللہ کی بلیسنگ، اللہ کی نعمت جو ہے وہ ان ساتوں جو نوجوان تھے ان کے اوپر جو آ رہی تھی، وہ ایک طرح سے مطلب ان کے تھرو اب وہ کتے پر بھی آ رہی تھی بلیسنگ. So the sleep that overtook him too، یعنی وہ نیند جو ان کو اچھی آ گئی، پرسکون نیند، ویسی نیند اس کتے کو بھی آ گئی. کیونکہ اگر انسان کو نیند میں بے چینی ہو، سکون نہ ہو، تو وہ ہل ڈل کرتا ہی رہے گا، اور جو سکون میں ہے وہ آرام سے مطلب لیٹا رہے گا. This is the benefit of accompanying good people، تو یعنی وہ نیک اور رائچیس لوگ تھے جن کے ساتھ وہ کتا تھا. And so this dog attained fame and stature، یعنی stature، تو اس نے یہ جو کتا، اس کو بھی مطلب وہ مطلب نام ملا، اور اس کو بھی مطلب اتنی بلندیاں ملی اس کو بھی. تو یعنی کہ کیونکہ وہ ایک رائچیس لوگوں کے ساتھ تھا نا، تو یہ بھی ایک لیسن ہے کہ رائچیس لوگوں کے ساتھ رہو، کہ ہو سکتا ان کی وجہ سے تم پر بھی برکتیں آئے. It was said that he was the hunting dog of one of the people, which is the more appropriate view. اور یہ بھی کہنا ہے کہ وہ شکاری کتا تھا ان میں سے کسی ایک کا، تو یہ بھی ایک صحیح اندازہ لگتا ہے. اور that he was the dog of the king's cook، اور یا تو پھر وہ بادشاہ کا جو کوک تھا اس کا وہ کتا تھا. who shared their religious views and brought his dog with him، تو وہ جو ہے وہ ان لوگوں کے مطلب جو بھی ان کے دین کا جو بھی یہ مطلب ان کا نظریہ تھا دین کو لے کر، تو وہ بھی وہ شیئر کرتا تھا، تو وہ کتا جو ہے وہ ساتھ میں آتا تھا. اینڈ اللہ نوز بیسٹ، ویسے اور واللہ عالم، کیونکہ کوئی بھی گارنٹی سے کچھ بھی نہیں بول سکتا. جو بات اللہ نے قرآن میں بولا وہی گارنٹیڈ ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہی گارنٹیڈ ہے. اس کے علاوہ جو بھی چیز کو سوچا جا رہا ہے، اندازہ لگایا جا رہا ہے، چاہے وہ مطلب اسکالرز ہیں، علماء ہیں، مفسرین ہیں، لیکن اس کے لیے یہ نہیں بولا جا سکتا کہ جو انہوں نے سوچا وہ صحیح ہے. اسی لیے واللہ عالم، اینڈ اللہ نوز بیسٹ، اللہ بہتر جانتا ہے. نیچرلی اللہ ہی جانتا ہے، کیونکہ اس نے تو پوری سٹوری سنایا نا، اور اللہ تو ہر وقت سب کے ساتھ ہے. اللہ says لو اطلعت علیہم لولیت منہم فرارا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا. Had you happened upon them, you would certainly have turned back from them in flight. اگر آپ وہاں سے کہیں گزرے ہوتے تو آپ یقیناً بھاگ کھڑے ہوتے، پلٹ کے بھاگ جاتے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر وہ پہاڑ کے بالکل بہت اوپر بلندی پہ ہے، اور بندہ جو ہے اگر وہ پلٹ کے بھاگ رہا ہے، تو وہ دیکھو کتنا ڈینجرس ہے ویسے، کیونکہ وہ پہاڑ کے اوپر سے جو بھاگ رہا ہے وہ نیچے اترنے والی بات ہے، اور وہاں ذرا بھی پیر پھسلا تو بندہ سیدھا نیچے جائے گا. اور چڑھان میں تکلیف تو بہت ہے، لیکن وہاں گرنے کا اتنا ڈر نہیں تھا جتنا
بھاگ کر تم پیچھے پلٹ کے بھاگ رہے ہو اگر، اور وہ پہاڑی ہے جہاں سے تم اتر رہے ہو، تو یعنی سوچو وہ بھی خوف نہیں ہے اور بھاگ رہا ہے بندہ، ڈر کے مارے پلٹ کے بھاگ رہا ہے. اینڈ وڈ سرٹنلی ہیو بین فلڈ ود awe of them، اور ان کا رعب جو ہے اس سے وہ بالکل ایک دم ڈر ہی جائے گا. میننگ دیٹ اللہ میڈ them appear dreadful، اللہ نے ان کو ایسا دکھایا، کوئی دیکھنے والا دیکھ کے یہی سوچے گا کہ یہ لوگ بہت ہی ڈراؤنے دکھ رہے ہیں. سو دیٹ نو ون کوڈ لک ایٹ them، کوئی ان کی طرف سے دیکھ نہیں سکتا. وداؤٹ بینگ فلڈ ود ٹیرر، کہ ان کے اندر ڈر اور خوف نہ آئے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ ان کو دیکھے اور ان کے اندر ٹیرر نہ آئے، گھبراہٹ، ڈر کے مارے خوف زدہ نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا. یعنی ان کو دیکھیں گے تو خوف زدہ ہی ہوں گے. بیکاز آف دا فرائٹننگ اپیئرنس دے ہیڈ بین گیون، یعنی اللہ نے ان کو ایسا اپیئرنس دیا کہ ان کو دیکھ کر ڈر لگے. This was so that no one would come near them. یہ اس لیے اللہ نے ان کا لک ایسا کر دیا تاکہ کوئی ان کے قریب نہ آئے اور ٹچ them، یا ان کو چھوئے نہیں. Until the appointed time when their sleep would come to an end as Allah willed. اور اللہ نے جو چاہا، اللہ کی جو مرضی تھی کہ یہ لوگوں کا وقت مقرر تھا کہ یہ لوگ کب اٹھیں گے اپنی نیند سے، ان کی نیند کب ختم ہوگی، اس سے پہلے اللہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی ان کے قریب بھی آئے اور ان کو چھوئے بھی. بیکاز آف دا وزڈم، اللہ کی یہ حکمت، کلیئر پروف، یعنی بالکل صاف طور کے اوپر، یعنی کہ ایک دم کھلا ثبوت ہے. اینڈ گریٹ مرسی، اور بہت بڑی رحمت ہے اس میں، بہت بڑی رحمت انوالوڈ ان دیٹ. تو یہ جو اللہ نے ان کے ساتھ کیا نا، اصحاب الکہف کے ساتھ، اس میں یہ سب کچھ ہے. اللہ کی حکمت بھی ہے، بہت بڑا ثبوت بھی ہے، اور بہت بڑی رحمت. تو یہ سوچ لو کہ جب بھی اللہ کے اوپر جب کوئی بھی پورا یقین رکھے گا، اللہ پر ہی بھروسہ رکھے گا، اللہ ہی سے مانگے گا، تو اللہ اس کو کبھی بھی مطلب بے آسرا نہیں چھوڑے گا اور نہ ہی اس کو مایوس ہونے دے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وصلی اللہم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.